रऊफ सिद्दीकी साहब, एमक्यूएम ने फैसला कर लिया है कि अब हुकूमत का साथ देना है अदम एतमाद में, या फिर अपोजिशन को भी उम्मीद पर रखा हुआ है? क्या फैसला है? जो मुलाकातें आपकी हुई हैं इन सबसे, काफ लीग से 2 मुलाकातें हुई, जरदारी साहब से मुलाकात हुई, उससे पहले वज़ीर आज़म साहब आपके ऑफिस आए थे, इन सारी मुलाकातों को सामने रखते हुए अब क्या सोच है एमक्यूएम की? देखिए, ज़रा सा पस मंज़र और पेश मंज़र अगर आप सामने रखे हैं एमक्यूएम के हवाले से, तो एमक्यूएम के जो ये मूव है ये तो बहुत एक्सीलेंट और पॉलिटिकल मूव है ये। और ज़ाहिर बात है हम किसी के पाबंद तो नहीं हैं, हमारा किसी के साथ मर्जर तो नहीं हुआ है, हम अपनी राय, अपनी इंडिपेंडेंट राय रखते हैं। पर एमक्यूएम का एक तरीक़ाकार है कि इसका एक पूरा प्रोसीजर हम एडॉप्ट करते हैं कि हिमायत करने का या हिमायत ना करने का। हिमायत ना करने की बहुत सारी वजूहात मौजूद हैं कि एक सीरीज़ है गुज़िश्ता 3.5 बरस की, और अगर हिमायत करते हैं तो उसके लिए क्या जवाज़ होगा। हम आवाम के आगे जवाबदेह भी है ना, आवाम भी तो हमसे पूछते हैं। और इत्तेफाक ये है कि एक खुशगवार हैरत की बात ये है सबके लिए कि हमारी जो कॉन्स्टिट्यूंसी है वो पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा पढ़ी लिखी आबादी पर मुश्तमिल है। हमारा वोट बैंक सबसे ज़्यादा पढ़ी लिखी आबादी पे वो हमसे सवाल करता है, और ये 3.5 बरस में हम ये सवालात सुनते भी रहे हैं, और दूसरों के हिस्सों की बुराइयाँ हमारे खाते में भी आती रही हैं। तो अभी तो ये एक बहस हमारे उसमें है कि प्राइम मिनिस्टर साहब एमक्यूएम के ऑफिस में आए, ये 3.5 बरस पहले भी आना चाहिए था, हर बरस कम अज़ कम आना चाहिए था। लेकिन मसला ये है कि 4-5 दफ़ा ऐसा हुआ मौजूदा हुकूमत को कि हमारे बैलेंसिंग वोट फैसला कुन किरदार अंजाम देते थे। लेकिन पाकिस्तान के अंदर एक डेमोक्रेसी को और पाकिस्तान की एक इस्तेहकाम के लिए पॉलिटिकल एक एनवायरनमेंट ख़राब ना हो, तो हम बहालत मजबूरी सही हम उनकी हिमायत करते रहे। और साथ ये भी कहा कि जी ऐसा ना हो कि आप ये समझें कि हम पॉलिटिकल ब्लैकमेलिंग कर रहे हैं। जबकि रऊफ साहब, आपकी अभी तक की गुफ्तगू से ये नतीजा निकल रहा है कि हिमायत ना करने के तो आपके पास एक पूरी सीरीज़ है। आपने बताया कि बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं और ऐसे वादे हैं जो पूरे नहीं हुए। हुकूमत की हिमायत का कोई जवाब आप ढूंढ नहीं पा रहे अगर तलाश भी करना चाहें तो? देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये है कि महंगाई ने, बेरोज़गारी ने, और इस तरह से बहुत सारे सीरियस हैं जिसमें अवाम पिस गए, कुचल गए, पूरे पाकिस्तान के अवाम। नंबर 1। नंबर 2, मैं छोटी छोटी 1-2 बातें बता के मैं एक आइसोलेशन में गुफ्तगू करने का कभी कायल नहीं रहा। लेकिन आप बताइए कि इसको आप सूबाई हुकूमत को कहें या वफाकी हुकूमत को कहें। तो चलिए, सूबाई हुकूमत तो दूसरी पार्टी की थी, पीस पार्टी की थी, उन्होंने जो ज़्यादतियाँ की वो सबके सामने है। लेकिन जो जिनके हम इत्तेहादी थे, जिनकी वजह से आपकी ये हुकूमत 3.5 बरस आप लोगों ने इंजॉय किया, कि आपकी अपनी वजारतों के अंदर जो एडवर्टाइज जारी होते थे कि उसमें कराची के लोग अप्लाई ना करें, ये भी है, ये भी एक अलमिया है। प्लस हमारे जो मुतालबात वफाक से पर्टेन करते थे, और वो छोटे छोटे मुतालबात थे, वो आवाम से मुताल्लिक़ थे। कोई ज़ाती कोई एक वाक़या भी बता दें, प्राइम मिनिस्टर साहब बता दें या वज़रा बता दें कि पार्टी के किसी शख्स ने ज़ाती बुनियाद के ऊपर कोई बात की हो जाकर। तो मसला ये है कि अहम बात जो इस वक्त है वो ये है कि हम तो एक प्रोसीजर अडॉप्ट किया है, ये कारकुनान फैसला करेंगे, ये पार्टी के जिम्मेदारान करेंगे। और रऊफ साहब, ये फैसला कब तक हो जाएगा? चूंकि ज़ाहिर है वफाक की इस हुकूमत से आप इत्तेहादी हैं, इससे आपको बहुत ज़्यादा शिकायतें हैं, लेकिन इनसे कई ज़्यादा शिकायतें आपको सिंध हुकूमत से यानी पीपल्स पार्टी से हैं, और यहाँ तो आप अपोजिशन में, तो इनके खिलाफ जाने का मतलब तो आप पीपल्स पार्टी या अपोजिशन की दीगर जमातों को ज्वाइन कर रहे हैं। उधर से आपको ऐसा क्या मिलेगा कि आप इस हुकूमत को छोड़ने को तैयार हैं? नहीं, तो अब बात इधर से भी कुछ नहीं मिल रहा, उधर से भी कुछ नहीं मिल रहा। नतीजा ये है कि हम वफाक में होने के बाद भी हमें कोई सपोर्ट नहीं, लिहाजा सूबाई हुकूमत को ये मौका मिल गया कि वो जितना बिल्डोज कर सकते तो करें। लेकिन कतर नज़र इस बात से ये पार्टी फैसला करेगी। और जैसा मैंने बताया कि आप पूछें कि कब, तो एमक्यूएम का स्ट्रक्चर इस तरीके से कि हम 1 घंटे के अंदर अपनी मशावरत चाहे तो मुकम्मल कर सकते हैं। हमारा ये जो प्रोसीजर है ये आज से नहीं, बहुत महीने 2 महीने से हम इसके ऊपर गौर व खौस करते रहे हैं। अपोजिशन से ये मुलाकातें आज पहली दफ़ा नहीं, इससे पहले भी मुलाकातें हुई हैं, हमारे एक डेलीगेशन ने मुलाकातें की थी। अब आसिफ जरदारी साहब से भी मुलाकात हुई। जाहिर सी बात है कि वो सूबाई हुकूमत उनके पास है। वफाक से बात करो तो वो कहते हैं, मुआहदे के बावजूद कहते हैं कि ये सारे मामला तो सूबाई हुकूमत के हैं,
تو اگر صوبائی حکومت میں ہے تو آپ کو یہ چاہیے تھا کہ 3 سال پہلے یہ بتا دیتے کہ جی یہ صوبائی معاملات ہیں، آپ ان کے ساتھ بھی اپنے رابطوں کو بحال کر کے رکھیں. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کے حصے کی پوری نفرت اور غم و غصہ جو ہے وہ ہم لیتے رہیں. لیکن میں ایک بات ضرور کہنا چاہوں گا، آپ کے لاکھوں کروڑوں لوگ دیکھ رہے ہیں، دیکھیے یہ عدم اعتماد کا ایک آئینی طریقہ ہے، پارلیمنٹ کا طریقہ ہے، اور اس کے اندر اتنا طوفان مچا دینا کہ سیاسی اخلاقیات کا بھی جنازہ نکل جائے، گالم گلوچ بےہودگی، آپ اندازہ لگائیے کہ یہ تو تصور بھی نہیں. اور اگر فرض کیجئے کہ جب آپ تمام آئینی راستوں کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں تو کیا آپ غیر آئینی راستہ تلاش کر لیں؟ اگر تو آپ، میں حکومت سے کہتا ہوں اگر آپ کے پاس پورے نمبر موجود ہیں، یہ نمبر گیم ہے نا، اگر پورے نمبر موجود ہیں تو گھبرانے کی کوئی بات نہیں، اور اگر آپ کے نمبر کم ہے تب بھی گھبرانے کی کوئی وجہ نہیں. یہ ایک آئینی طریقہ ہے، اس کو چلتے بالکل. اس میں یہ ماحول، سیاسی ماحول نہیں خراب ہونا چاہیے تھا. رؤف صاحب چونکہ وقت تھوڑا کم ہے، ذرا راشد محمود سمرو صاحب سے میں پوچھوں. راشد صاحب اب یہ ایم کیو ایم کے آپ نے گلے شکوے دیکھے، وہ وفاق سے بھی ہیں، وہ صوبائی حکومت سے بھی ہیں. متحدہ اپوزیشن کے پاس کیا ہے ایسے ناراض اتحادیوں کو دینے کے لیے؟ ایم کیو ایم میں چلیں کاف لیگ تو پنجاب کی سائٹ میں، آپ ایم کیو ایم کی طرف سے جواب دے دیں ایم کیو ایم کے لیے. اگر آپ اجازت دیں تو 2 جملے میں اچھا چلیں رؤف صاحب 2 جملے اور ختم کریں. رؤف صاحب ذرا، راشد صاحب رکیے گا ذرا. جی رؤف بھائی. دیکھیے راشد صاحب یہاں موجود ہے، میں ایک بات بہت ہی ہمبل طریقے سے، یہ کوئی سیاسی بات نہیں ہے. دیکھیے مولانا فضل الرحمان صاحب، ان کا ایک پورے خاندان کا ایک بہت بڑا کردار ہے اور ایک دینی عالم بھی ہے سیاست کے ساتھ ساتھ. بہت احتیاط کرنے چاہیے ایسے حضرات کے لیے بات کرتے ہوئے. آپ کرٹیسائز کریں، کوئی اچھے جملے استعمال کر لیں، لیکن جس طریقے کی گفتگو حضرت کے لیے کی جا رہی ہے، میں ان کی پارٹی کا کارکن نہیں، لیکن مجھے بحیثیت ایک عالم دین کے مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے. اور یقین کریں لاکھوں لوگ ان کے شاگرد یہاں موجود ہیں، وہ کیا سوچتے ہوں گے. ذرا سا احتیاط کریں، اس میں جاتا کیا ہے. اور حکومت کو چاہیے کہ وہ اخلاقی قدروں کا پاس کرے گا. فرض کیجئے کہ اتنے ہاسٹائل صورتحال پہ آپ لے کے جا رہے ہیں وزراء، آپ کے وزراء بھی اور سب مل کے، تو اگر فرض کیجئے کہ تحریک عدم اعتماد ناکام ہو جاتی ہے تو آگے آپ کیسے چلیں گے اتنی بڑی مخالفتوں کے ساتھ؟ صحیح، ٹھیک ہے چلیں. جی راشد صاحب بہت تھوڑا وقت رہ گیا. رؤف بھائی آپ کا بہت شکریہ. آپ نے مولانا صاحب کے لیے بڑے احترام کے جملے کہے اور میں آپ کا شکر گزار ہوں. آج آپ نے دیکھا کہ عمران خان نے اپنی تقریر میں کہا کہ جنرل باجوہ صاحب نے بھی مجھے کہا ہے کہ مولانا کو اس نام سے مت پکارو. تو اس پہ کچھ یوتھیے یہ لکھ رہے ہیں کہ خان صاحب کی مولانا صاحب نے باجوہ صاحب کو شکایت لگائی ہے. اگر یہ تھوڑی دیر کے لیے بات مان بھی لیں تو نالائق بیٹے کی شکایت اس کے باپ کو ہی لگائی جاتی ہے. تو ہم نے ان کو لانے والوں کو شکایت لگائی تو نہیں ہے، لیکن وہ خود سمجھ گئے کہ ہمارا بیٹا نالائق ہے اور اس کو اسٹاپ کرنا چاہیے. میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے اس موضوع پر اس کو تھوڑا سا اخلاقیات کا درس دیا. جہاں تک بات ہے ارباب بھائی، یہاں رؤف بھائی کی آپ نے باتیں سنی، انہوں نے خدشات کا اظہار کیا اور اپنی گفتگو میں یہ بھی کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ عمران خان کی نفرت کی آگ ایم کیو ایم اپنے سر لے. تو یہ وہی چیزیں ہیں جو میں آپ کو پچھلے آدھے گھنٹے سے سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ الیکشن سر پر ہیں، ہر ممبر نے جو ہے اور اتحادی ایک ہی لائنز پر سوچ رہے ہیں. اور سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.